नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहर्रम उल हराम का महीना चल रहा है। आशिकान इमाम हुसैन, आशिकान शुहदाए करबला, आशिकान अहले बैत किराम अल्हम्दुलिल्लाह अपने घरों में, गलियों में, मसाजिद में उनके नाम पर महफिलों को सजा रहे हैं, उनके तज़किरे कर रहे हैं, उनकी क़ुरबानियों को याद करके अपने अंदर ईमानी हरारत को बेदार कर रहे हैं, जज्बा ईमानी अपने अंदर बेदार कर रहे हैं। और करबला का वो सबक जो इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में जाकर पूरी उम्मत मुस्लिमा को दिया, तो अहले बसीरत अल्हम्दुलिल्लाह वही सबक अपने बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं। लेकिन वहाँ पर ही बहुत से लोग हज़रत इमाम हुसैन के नाम पर ऐसी ऐसी खुराफातों को अंजाम दे रहे हैं कि जिससे कि इमाम हुसैन का भी कोई नाता नहीं और साथ साथ मज़हब इस्लाम का, दीन का भी कोई नाता नहीं है। इसी तरीके से इमाम हुसैन के नाम पर हमारे यहाँ पर बच्चों को फ़कीर बनाने की रस्म व रिवाज राइज हैं और बच्चों को फ़कीर बनाया जाता। ये सवाल मुझसे कई लोगों ने किया और साथ साथ इस अंदाज में बनाया जाता कि कभी किसी के बच्चा पैदा नहीं होता, लड़का पैदा नहीं होता, तो वो ये मन्नत मान लेते हैं कि अगर बच्चा पैदा हुआ तो हम अपने बच्चे को 10 साल तक इमाम हुसैन के नाम पर फ़कीर बनाकर गली गली, कूचे कूचे भीख मंगवाएंगे। कई इस तरह की मन्नतें होती हैं कि 3 दिन तक, कहीं 7 दिन तक ये चल रहा है। ज़्यादातर 10 दिन तक गली गली, कूचे कूचे इमाम हुसैन के नाम पर फ़कीर बनाया जाता है और फ़कीर बनाकर उन बच्चों से गली गली, कूचे कूचे लोगों से मंगवाया जाता। अरे जब इमाम हुसैन के नाम का फ़कीर बना दिया तो इमाम हुसैन ही से मांगो। हमारे लिए तो अल्हम्दुलिल्लाह वो करीम भी हैं, जवाद भी हैं, सखी भी हैं, दाता भी हैं। और सखावत तो उस घराने का शेवा है और साथ ही साथ उनके खून में सखावत शामिल है। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम तो आका के अहले बैत किराम के दर के गदा हैं। हम अल्हम्दुलिल्लाह ये मानते हैं कि अल्लाह ने उनको वो मनासिब जलीला अता फरमाए। अगर हम उनसे भी मांगे ये सोचते हुए कि ये अल्लाह के महबूब बंदे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको वो तसर्रुफात, वो कमालात अता फरमाए हैं कि वो भी देने पर कादिर हैं। और या उनके वसीले से मांगे, आप अल्लाह से मांगे, दोनों तरीके जायज़ हैं। उनके वसीले से आप मांगिए तो आप अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब अल्हम्दुलिल्लाह इमाम हुसैन के आका के अहले बैत किराम के फ़कीर हैं, उनके मंगता हैं और पूरी उम्मत मुस्लिमा, पूरा आलम इस्लाम अल्हम्दुलिल्लाह उनके दर का गदा है। और ये जो हमारे यहाँ पर रस्म चल पड़ी है कि उनके नाम पर फ़कीर बनाकर गली गली, कूचे कूचे, हर दरवाजे पर भीख मंगवाई जाती है, शरअन इसकी इजाज़त नहीं है। दलाइल आप क्या हमें समाअत फरमाएं, दलाइल क्या है, हम ये बात जो कह रहे हैं इसका प्रूफ और सबूत क्या है? तो इसका प्रूफ और सबूत भी है। वो प्रूफ और सबूत क्या है? प्रूफ यही है कि देखिए आका इरशाद फरमाते हैं, ला नदर फी मासिया, अगर किसी ने किसी गुनाह के काम की मन्नत मान ली तो वो मन्नत नहीं होती है। बल्कि एक हदीस पाक में तो आका ने इरशाद फरमाया, मन नज़र अन युती अल्लाह फल युतीअहु, जिसने अगर मन्नत इस तरह की मानी है कि वो अल्लाह की इताअत करेगा, किसी इबादत को करने की मन्नत मानी है, तो उसको चाहिए कि वो उसकी इताअत करे, उसको पूरा करे। लेकिन आका इरशाद फरमाते हैं, लेकिन वमन नज़र अन यासियहु, जिसने ये मन्नत मांगी कि वो कोई खिलाफ शरा काम कर रहा है, अल्लाह की नाफरमानी करने की नियत मान ली, मन्नत मान ली, फला यासिह, तो आका फरमाते हैं उसे चाहिए कि वो उस मन्नत को पूरा ना करे। अब भीख मांगना, इसकी शरीयत में इजाजत ही नहीं है बिला जरूरत। बिला जरूरत चाहे वो किसी के नाम पर फकीर बनाएं आप, शरीयत इसकी इजाजत ही नहीं देती। इसलिए याद रखें, हमें शिफा भी तभी मिलेगी कि जब हम शरीयत के उसूल को मानेंगे, अल्लाह और उसके रसूल के इरशादात फरमूदात को मानेंगे। और आका इरशाद फरमाते हैं, ला तहिल्लु सदका लिगनिय्यिन, कि मालदारों को, जो पैसे वाले हैं, उनको भीख मांगना जायज़ ही नहीं है। इसी की शरह में इमाम सरखसी ने बयान फरमाया, मतलब है इस हदीस पाक का कि ला यहिल्लु सवालु लिक़विय्यिल क़विय्यिल क़ादिर अला तकस्सुब, कि उस मालदार के लिए, ताकतवर इंसान के लिए भीख मांगना हलाल नहीं जो कमाने पर कुदरत रखता हो। इन्हीं हदीसों को पेश नज़र रखते हुए इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान ने भी बयान फरमाया कि मांगना 3 तरह का होता। एक तो इंसान वो मांगता है कि जो इंसान अपने सिर्फ आदत बना रखी है, ना उसको ज़रूरत
مالک نصاب بھی ہے، پیسہ بھی ہے، اس کے باوجود مانگتا ہے، تو آقا فرماتے ہیں اس کا یہ بھیک مانگنا حرام ہے اور اس کو دینا بھی حرام ہے، اس کو دینا بھی حرام ہے۔ اس لیے اگر تم لوگوں سے مانگو گے بلا ضرورت، تو اگر تم ایک مرتبہ مانگو گے تو آقا فرماتے ہیں کہ 70 محتاجیوں کے دروازے اللہ تبارک و تعالیٰ کھول دے گا۔ اس لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں دوسری صورت وہ ہے کہ انسان مالک نصاب تو نہیں ہے، اتنا پیسہ تو نہیں ہے کہ جس سے کہ نصاب کی مقدار کو پہنچ جائے وہ مالک نصاب ہو جائے، لیکن کمانے پر قدرت ہے، اس کو ہے ٹکٹا لہیم شہیم ہے، اور اپنے آپ کو اس طرح کا عادی بنا لیا کہ مفت کا کھانا ہے، مانگنا ہے اور بھیک مانگنی ہے اور کھانا قوم دے بھی رہی ہے۔ تو آقا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیونکہ وہ کمانے پر قدرت رکھتا ہے، اس کو بھی مانگنا حرام ہے اور اس کو دینا بھی حرام ہے، اور اس کے لیے وہ مال جو مانگ کر کے کھائے وہ مال خبیث ہے اس کے لیے۔ ہاں اگر تیسرا انسان ہے کہ نہ تو مالک نصاب ہے، نہ ہٹا کٹا ہے، اپاہج ہے، معذور ہے، تو آقا فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اس کو اتنا مانگنا کہ جس سے اس کی ضرورت پوری ہو جائے، اتنا جائز ہے۔ اور ایسوں کے ہی بارے میں فرماتے ہیں پھر اعلیٰ حضرت کہ آقا فرماتے ہیں ایسوں ہی کے تعلق سے قرآن اور حدیث میں آیا ہے کہ ایسے کو نہیں جھڑکنا چاہیے، ایسے کو دینے پر ہی ثواب ہے۔ اس لیے یہ امام حسین کے نام پر جو بچوں کو فقیر بنایا جا رہا ہے، کوئی ضرورت نہیں، مالداروں کے بچے مالدار کہلاتے ہیں، اس لیے وہ بچے کوئی سوچے کہ وہ تو بچے ہیں ابھی، اس لیے یہ یاد رکھیں کہ جو مالداروں کے بچے ہوتے ہیں وہ مالدار ہی کہلاتے ہیں۔ تو امام حسین کے نام پر اگر ان کو منگوایا جا رہا گلی گلی کوچے کوچے، ارے امام حسین کا منگتا اور دنیا کے سامنے ہاتھ پھیلائے گا، ایسا ہو سکتا؟ امام حسین کا مانگنے والا ہو، امام حسین کا عاشق ہو، امام حسین سے محبت کرنے والا ہو، عاشق اعلیٰ آقا کا عاشق ہو، اور دنیا کے آگے ہاتھ پھیلائے گا؟ کوئی سمجھ میں آنے والی بات ہے یار یہ؟ اس لیے لا نظر فی معصیہ، گناہوں کے کاموں میں کوئی منت نہیں ہوتی۔ اگر کسی نے اس طرح کی منت مانگ لی ہے تو اس کے لیے اوپر ضروری ہے کہ وہ اس کو پورا نہ کرے، اس لیے ایسوں کو دینا بھی حرام۔ یہ بچوں کو جو فقیر بنا بنا کر کے گلی کوچوں گھمایا جاتا ہے، یہ صرف جہالت ہے، محمل ممنوع باتیں ہیں سب۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالی امام حسین سے سچی عقیدت اور محبت رکھنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، ان کی تعلیمات کو اپنانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ مناسب جلیلہ ان کے وسیلے سے دعا کریں، کسی کے اولاد نہیں ہو رہی ہے تو امام حسین کے نام کا وسیلہ دیجئے۔ مجھے تو یاد آتا میں نے ایک جگہ پر پڑھا تھا کہ ایک مرتبہ آقا جلوہ گر ہیں حضرت امام حسن حسین موجود تھے، ایک خاتون آئیں اور انہوں نے کہا کہ میرے اولاد نہیں ہوتی، تو آقا چاہتے تو خود بھی دعا کر سکتے تھے، مگر آقا نے فرمایا حسین ان کے لیے دعا کرو۔ حضرت امام حسین نے دعا کری، ایک سال کے بعد میں وہ خاتون آتی ہے، حضرت امام حسین کی دعا کی برکت سے اللہ ان کو صاحب اولاد بنا دیتا ہے۔ تو ان کے وسیلے سے دعا کیجئے، یہ تو بات سمجھ میں آتی ہے، دعا کریں اللہ سے، دعا کریں امام حسین کے صدقے میں صاحب اولاد بنائے، لڑکے کی ضرورت ہے لڑکے والا بنائے، لڑکی کی ضرورت ہے لڑکی والا بنائے، مگر یہ کون سا طریقہ اپنا لیا جہالت والا جس سے کہ امام حسین بھی ناراض ہو، ان کے نانا بھی ناراض ہو۔ ان کے ارشاداتی پڑھ پڑھ کے میں سنا رہا ہوں کہ مانگنا بلا ضرورت ناجائز اور حرام ہے، پھر آپ کہے کہ نا ہم تو محبت میں کر رہے ہیں، ارے بھیا محبت میں جائز کام کرو گے تبھی جائز ہوگا، باقی اس کی اجازت نہیں ہے۔ ورنہ اگر آپ مانگنے کے لیے خواہ بلا ضرورت لوگوں کے سامنے ایک مرتبہ ہاتھ پھیلاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ 70 محتاجی کے دروازے تمہارے اوپر کھول دے گا۔ اس لیے یاد رکھیں آپ یہ باتیں۔ اس لیے خدا را امام حسین کے نام پر، آقا کے نام پر، ولیوں کے نام پر وہ کام نہ کریں کہ جس کی شریعت اجازت نہیں دیتی۔ امید ہے آپ کی یہ باتیں میری سمجھ میں آئیں گی۔ اگر آپ کو یہ بات صحیح لگ رہی ہیں، اور یقیناً صحیح ہے کیونکہ میں نے قرآن اور حدیث کی باتیں آپ کے سامنے کی ہیں، تو آپ ان باتوں کو سمجھیے، اپنے احباب کو بھی سنائیے، جو اس طرح کی غلط حرکتوں میں ملوث ہیں ان تک پہنچائیے، اس کو شیئر بھی کیجئے، لائک کیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب پر، ہم سب پر اپنے محبوب کا فیضان جاری فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔